सबसे पहले बात करें बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से। लाहौर ये महंगाई और किल्लत के शिकंजे में ब्रायलर गोश्त भी महंगा होने लगा। एक ही दिन में गोश्त 14 रुपये किलो तक महंगा। आज गोश्त की कीमत 511 रुपये मुकर्रर की गई है। शहर में चीनी की किल्लत बदस्तूर बरकरार है। किराना फरोशों की दुकानों पर चीनी नहीं मिल रही। चीनी ना मिलने से घरेलू सार्फिन शदीद मुतासिर। किराना फरोशों का होलसेलर्स पर कमर्शियल सार्फिन को चीनी देने का इल्जाम है। शहर में महंगाई का राज, ब्रायलर, फल और सब्जियां सरकारी निर्खों पर दस्तयाब नहीं। शहरियों की मुश्किलात में इजाफा होने लगा। दूसरी जानिब शहर में चीनी की किल्लत दूर ना हो सकी। चीनी दुकानों पर मौजूद नहीं। ब्रायलर गोश्त चंद रोज सस्ता होने के बाद फिर महंगा होने लगा। एक ही दिन में ब्रायलर गोश्त की कीमत 14 रुपए फी किलो बढ़ा दी गई। ब्रायलर गोश्त की कीमत 511 रुपए मुकर्रर की गई। जिंदा ब्रायलर परचून 353, होलसेल 339, फार्म रेट 325 रुपए रहा। सब्जी और फलों की कीमतें आसमानों से बातें करने लगी। आलू के सरकारी निर्ख 85 रुपए, जबकि बाजार में 100 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। प्याज सरकारी निर्ख 75, बाजार में 120 रुपए किलो। टमाटर सरकारी निर्ख 150, बाजार में 200 रुपए किलो। लहसुन देसी सरकारी निर्ख 215, बाजार में 300 रुपए किलो में बेचा जा रहा है। आम के सरकारी निर्ख 340 रुपए, जबकि बाजार में 400 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। अंगूर सरकारी निर्ख 280 रुपए, जबकि बाजार में 300 रुपए किलो में बेचा जा रहा है। अमरूद सरकारी निर्ख 230, बाजार में 280 रुपए किलो। सेब सरकारी निर्ख 315 रुपए, जबकि बाजार में 350 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। शहर में चीनी की किल्लत दूर ना हो सकी। दुकानों पर चीनी ना होने से घरेलू सारिफीन मुतासिर हो रहे हैं। दुकानदारों ने होलसेलर्स पर कमर्शियल सारिफीन को चीनी देने का इल्जाम लगाया है और कहा है कि हुकूमत तहकीकात करे, होलसेलर्स चीनी किसको दे रहे हैं। अंदरून शहर को असल हालत में बहाल करने का फैसला। फसील के साथ दुकानें और मार्केट्स अंडरग्राउंड बनेंगी। 4000 से ज्यादा दुकानों और 4 थानों की निशानदही ऑडिट शुरू। सर्कुलर रोड की बहाली के काम का भी आगाज कर दिया गया है। अंडरग्राउंड दुकानें और पार्किंग प्लाजा बनेगा। 3000 दुकानों को मुतबादिल जगह मिलेगी। मुख्तलिफ सेक्टर्स की तरक्याती स्कीमों के लिए 96 अरब रुपए के फंड्स की मंजूरी। लाहौर हाई कोर्ट में नई अदालतों के कयाम के लिए 6 अरब 72 करोड़ के फंड्स मंजूर हो गए। धर्मपुरा में बैचलर्स हॉस्टल और जुडिशल रेस्ट हाउस के कयाम के लिए 3 अरब 87 करोड़ के फंड्स मंजूर कर लिए गए। सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी के इजलास में अहम फैसले किए गए। MPA हॉस्टल में पार्किंग मैनेजमेंट सिस्टम और दीगर सहूलियात के लिए 1 अरब 14 करोड़ के फंड्स मंजूर हो गए। मुख्तलिफ शहरों में सीवरेज, सोलिंग और सैलाबी पानी के ड्रेनेज सिस्टम के लिए 73 अरब के फंड्स की मंजूरी शामिल है। शहर के तारीखी सर्कुलर रोड पर 3000 दुकानें खत्म होने से सड़क को तौसीह दी जाएगी और उसकी तज़ीन व आराइश की जाएगी। सर्कुलर रोड पर अंडरग्राउंड दुकानें और अंडरग्राउंड पार्किंग प्लाजा बनाया जाएगा। ये दुकानें सर्कुलर गार्डन में जेरे जमीन बनाई जाएंगी। शहर का ये तारीखी रोड अंदरून शहर के माथे के तौर पर जाना जाता है। इस रोड पर अंदरून शहर के मुतादिद दरवाजे आते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे ठोकर न्याज बेग के अतराफ तजावुजात की भरमार है। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर शहरियों की सहूलत के लिए बनाया गया फुटपाथ भी तजावुजात की नज़र हो गया। तजावुजात माफिया की वजह से कई घंटों का ट्रैफिक जैम मामूल बन चुका है। तजावुजात माफिया ने फुटपाथ पर भी कारोबार सजा लिया। शहरियों का गुजरना मुहाल। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेकर फौरी तौर पर तजावुजात हटाने का मुतालिबा भी सामने आया है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे इब्राहिम कुरैशी से। जी इब्राहिम बताइएगा। बिल्कुल इस वक्त मौजूद हूँ ठोकर न्याज बेग पर। अगर बात कर ली जाए यहाँ पर रश की, तो रश जो है वो थमने का नाम नहीं लेता और ट्रैफिक जो है वो इस कदर जाम रहती है कि यहाँ से गुजरने वाला हर शख्स जो है वो परेशान रहता है। मिनटों का सफर जो है वो घंटों में तब्दील हो जाता है और जिसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ पर रॉन्ग पार्किंग है। मोटरसाइकिल, रिक्शों की और जो गाड़ियों की यहाँ पर रॉन्ग पार्किंग है, उसके हवाले से अगर बात कर ली जाए तो उसका जो है वो एक यहाँ पर इस कदर जो है वो ताज़ा बंधा रहता है कि यहाँ से गुजरने वाला हर शख्स जो है वो ना सिर्फ इससे परेशान होता है बल्कि घंटों जो है वो उसको ट्रैफिक जाम का मुजाहरा जो है वो करना पड़ता है। और उसके साथ साथ अगर बात कर ले रेडी बानों की, तो रेडी बान भी जो है वो सड़क के बीच जो है वो अपनी रेडियाँ लगा के कारोबार करते हुए नजर आते हैं। और उसके साथ साथ तजावुजात माफिया जो है वो यहाँ पर मुकम्मल तौर पर सरगर्म है, जिससे यहाँ पर ट्रैफिक की रवानी मुसलसल जो है वो मुतासिर रहती है। जिसके हवाले से अहले इलाका का, राहगीरों का इंतजामिया से अपील करते यही कहना है कि हम चाहते हैं कि जल्द अज जल्द जो है वो यहाँ से तजावुजात का जो है वो सफाया किया जाए, क्योंकि यहाँ पर तजावुजात के सबब जो है वो तमाम ट्रैफिक बेहंगम सूरत में जो है वो बदल जाती है और यहाँ पर ट्रैफिक की रवानी इस कदर शदीद मुतासिर होती है कि यहाँ पर घंटों जो है वो रुकना पड़ता है। इससे तमाम अफराद का इंतजामिया से अपील करते यही कहना है कि
کہ ہم چاہتے ہیں کہ جلد از جلد جو ہے وہ یہاں پر ان تمام تر مسائل کا جو ہے وہ سد باب کیا جائے، تاکہ یہ بھی لاہور کی دیگر اہم شاہراہوں کی طرح ایک خوبصورت شاہراہ بن سکے اور جہاں پر ٹریفک کی روانی جو ہے وہ مابق جاری رہ سکے۔ جی ٹھیک ہے ابراہیم، بہت شکریہ آپ کا۔ شہریوں کو درپیش مسائل کے حوالے سے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ جیل روڈ قائد و ملت کالونی کے مکین بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ علاقے کی ٹوٹی پھوٹی گلیاں عوام کے لیے آسان بن گئی۔ مکینوں کا کہنا ہے کہ گلیوں کی خستہ حالی کے باعث بزرگوں اور بچوں کا چلنا بھی دشوار ہو گیا ہے۔ اہل علاقہ نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ سڑکوں کی مرمت اور بجلی کے نظام کو فی الفور بہتر بنایا جائے۔ ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن دھوبی گھاٹ روڈ کی مرمت کا کام التوا کا شکار ہو چکا ہے۔ شہری کہتے ہیں سڑک پر نئی سیوریج پائپ لائن ڈالی گئی ہے مگر روڈ کو مرمت کے بغیر ہی چھوڑ دیا گیا۔ شہری کہتے ہیں عرصہ 2 ماہ سے روڈ کی مرمت کا کام نہیں ہو رہا۔ انتظامیہ سے اپیل ہے کہ سڑک کی تعمیر کا کام مکمل کروایا جائے۔ مغل پورہ میں واقع گلستان محمد پارک عرصہ دراز سے اپنی حالت کھونے لگا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ پارک میں سرے سے بچوں کے لیے جھولے میسر نہیں ہیں اور نہ ہی بڑوں کے بیٹھنے کے لیے کوئی بینچز دستیاب ہیں۔ مکینوں کی جانب سے متعلقہ محکمہ اور سیاسی قیادت سے پارک کی بحالی کا مطالبہ کیا گیا۔ چائنا اسکیم ماڈل بادشاہ روڈ پر نرس واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال ہو گیا۔ اہل علاقہ نے بتایا کہ گزشتہ کئی ماہ سے پلانٹ پر پانی کی سپلائی بند ہے۔ پانی کے حصول کے لیے دوسرے علاقوں کا رخ کرنا پڑتا ہے۔ مہنگائی کے اس دور میں انہیں مفت پانی بھی میسر نہیں۔ اہل علاقہ نے متعلقہ انتظامیہ اور سیاسی قیادت سے پلانٹ کی بحالی کا مطالبہ کیا ہے۔ بلاک 3 سیکٹر A1 کا واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال ہونے سے علاقے میں 2 ماہ سے صاف پانی کی قلت ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ علاقے میں فلٹریشن کے بغیر پانی پینے کی وجہ سے بچوں میں بیماریاں پھیلنے لگی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ واٹر فلٹریشن پلانٹ بحال کیا جائے۔ لیسکو صحافی کالونی سب ڈویژن کا رینجرز کے ہمراہ سرحدی علاقوں میں آپریشن کے دوران متعدد ٹیوبویلز میں بجلی چوری پکڑی گئی۔ ڈائریکٹ سپلائی سے بجلی چوری ہو رہی تھی، مقدمات درج ہوں گے۔ SDO محمد صغیر کی جانب سے کہا گیا ٹرانسفارمرز اور 11 kV لائن اتار کر قبضے میں لے لیے گئے ہیں۔ بجلی چوروں کو لاکھوں روپے کے ڈیٹیکشن بلز چارج ہوں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، لیسکو صحافی کالونی سب ڈویژن کا رینجرز کے ہمراہ سرحدی علاقوں میں آپریشن ہوا۔ آپریشن کے دوران متعدد ٹیوبویلز میں بجلی چوری پکڑی گئی۔ ڈائریکٹ سپلائی سے بجلی چوری ہو رہی تھی، مقدمات درج ہوں گے۔ SDO محمد صغیر کی جانب سے یہ ہدایت جاری کی گئی ہے، جبکہ ٹرانسفارمرز اور 11 kV لائن اتار کر قبضے میں لے لیے گئے ہیں۔ بجلی چوروں کو لاکھوں روپے کے ڈیٹیکشن بلز بھی چارج ہوں گے۔ محکمہ لائف سٹاک کی اراضی پر قبضہ مافیا کا راج ہے۔ 4907 ایکڑ اراضی واگزار نہ کروائی جا سکی۔ آڈٹ رپورٹ 2024-25 میں اراضی پر قبضے کا انکشاف ہوا۔ محکمہ قابضین سے جگہ خالی کروانے میں ناکام۔ رپورٹ پنجاب اسمبلی اجلاس میں پیش کی جائے گی۔ محکمہ لائیو سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ کی 4907 ایکڑ 4 کنال سرکاری اراضی قبضہ مافیا سے واگزار نہ کروائی جا سکی۔ سرکاری اراضی پر قبضہ مافیا کا راج۔ آڈٹ رپورٹ 2024-25 میں انکشاف ہوا ہے۔ رپورٹ پنجاب اسمبلی کے آئندہ ہونے والے اجلاس میں پیش کی جائے گی۔ رپورٹ کے مطابق محکمہ لائیو سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ قابضین سے جگہ خالی کروانے میں ناکام رہا، جبکہ 3527 ایکڑ اراضی کے معاہدے 2009 سے 2012 میں ختم ہوئے، تاہم اراضی واگزار نہ کروائی گئی۔ یہ 3527 ایکڑ اراضی میں جھنگ، خانیوال، جہانگیر آباد کے علاقے شامل ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کرائے پر دی گئی اراضی سے محکمہ لائیو سٹاک کو 1,22,87,82,000 روپے کرایہ بھی ادا نہ ہوا، جبکہ محکمہ لائیو سٹاک نے جگہ واگزار کروائی، نہ ہی کرایہ وصول کیا۔ ترقیاتی منصوبوں کی منظوری کے لیے صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس، بورڈ نے 96 ارب روپے کے فنڈز کی منظوری دے دی۔ پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے مالی سال 2025-26 کے صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کے 32ویں اجلاس میں مختلف سیکٹرز کی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 96 ارب روپے کے فنڈز کی منظوری دے دی ہے۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین PND بورڈ ڈاکٹر نعیم رؤف نے کی۔ اجلاس میں جن منصوبوں کی منظوری دی گئی ان میں لاہور ہائی کورٹ میں نئی عدالتوں کے قیام کے لیے 6 ارب 72 کروڑ کے فنڈ منظور کیے گئے ہیں۔ DG LDA طاہر فاروقی زیر صدارت LDA ٹاؤن پلاننگ ونگ کا اجلاس ہوا۔ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ تجاوزات کے خاتمے کی ہدایت بھی جاری کی۔ اجلاس میں DG LDA نے ہدایت کی کہ زیر تعمیر املاک میں ٹاؤن پلاننگ سے متعلقہ SOPs کا نفاذ یقینی بنایا جائے۔ DG LDA نے کہا کہ زیر تعمیر املاک کو بلڈنگ مٹیریل باہر رکھنے کی اجازت نہیں، گرین شیٹ سمیت دیگر SOPs پر عمل کیا جائے۔ DG LDA نے کہا زیر تعمیر املاک کنسٹرکشن کے SOPs فالو کریں۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی قیادت میں ڈینگی سرویلنس کا جائزہ۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل AC ماڈل ٹاؤن CEO ہیلتھ ہمراہ تھے۔
डिप्टी कमिश्नर ने इच्छा, फिरोजपुर रोड और अतराफ में हाई रिस्क जोन्स में स्प्रे और मॉनिटरिंग की हिदायत भी जारी की है। SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाने का हुक्म दिया। इस मौके पर CEO हेल्थ ने ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर ने लार्वा मिलने पर अतराफ के 10 घरों में फौरी स्प्रे की हिदायत की। डेंगू लार्वा छुपाया नहीं जाएगा, डिप्टी कमिश्नर सईद मूसा रजा का कहना था।